मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुस्लिम लीग नून को धमकी दी है कि अगर आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात चोरी किए तो लिख लें आपकी विफाकी हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। बाज़ लोगों के ख्याल में पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान लफ्जी जंग नूरा कुश्ती है। नहीं, मैं नहीं इसे नूरा कुश्ती समझता। मेरा खाता और है। ये मैंने मिसाके जमहूरियत को तब भी लिखा था कि ये मिसाके मुकमुका है। एक बात समझ लो, हमें लफ्जों का सलीका ही नहीं है। जमहूरियत जमहूरियत, वो जमहूर तो मर गए, वो तो अनपढ़ हैं। इंसान की सबसे कीमती चीज उसकी राय होती है। कहते हैं ना फलाना बड़ा अहलो राय हैं जी, फलां फलां फलां। तो एक जाहिल अनपढ़ की जिसको सड़क अबूर करनी नहीं आती, सड़क पे मोटरसाइकिल चल, चंद दिन आपने वो अपने प्रोग्राम में बताया था ना, वो दिखाया था 7-8 बच्चे आप ही के प्रोग्राम की बात, बाइक पे एक में चार पाई लेके फिर रहा था। जमहूर कहां है? उन्होंने दो पाए पाले, इन्हें बस ठीक है, अबे अबे जावे जावे, बिल्कुल रोटन। मैं नहीं इसको नूरा कुश्ती समझ रहा। कुछ लोगों का ख्याल है उनका ठीक होगा, मेरा गलत होगा, मैं नहीं जानता। एक बात समझ लो, पाकिस्तान की सबसे बड़ी सनत और सबसे बड़ी तिजारत है सियासत, जिसका इन्होंने निक नेम रखा हुआ है जमहूरियत, यानी जमहूरियत जिसमें जमहूर रुल गए। या सबसे बड़ी सियासत, सबसे बड़ा कारोबार इस मुल्क में वो है सियासत। अच्छा, अब कारोबारों का बड़े बड़े जो ग्रुप्स हैं उनका यही होता है, उनके दरमियान कभी देखो, बात सुनो, सैगल से लेके सर्विस इंडस्ट्री तक मुझे बताओ कोई एक खानदान यकजा है? हिंदुस्तान की मिसाल उठा लो, अयूब खान के जमाने में कहते थे 22 खानदान, बताओ उनमें से एक भी इंटैक्ट है? और लूट मार, कम कारोबार, नफा शफा, ये वो, इसमें नहीं यकजहती हो सकती। आप कोई फलाही काम तो इकट्ठे होकर कर सकते हैं, कोई भले का काम कर सकते हैं, जिसमें आदमखोरी है। बताओ ना, 22 खानदान बहुत मशहूर थे अयूब खान के जमाने में, उनमें से बताओ कोई खानदान इकट्ठा है? यहां मिसाल दी मैंने, सैगल से लेके सर्विस ग्रुप, सर्विस इंडस्ट्रीज तक आ जाओ, दूसरी नस्ल नहीं होती। तो ये इनके कारोबारी शरीक हैं ये, और कारोबार में यही कुछ होता है। नूरा कुश्ती नहीं, जनवन कुश्ती है। और वो नहीं, ऐसा नहीं होता, ये हो भी नहीं, ये डे वन से झूठ है, डे वन से। इरशाद हकानी साहब ने कॉलम लिखा है, एक जमाने में ये बहुत बिल्कुल नंगी लड़ाई झगड़ा इनका चल रहा था, तो उन्होंने लिखा फामो तफहीम, मैंने एक बड़ा नेस्टी किस्म का कॉलम लिखा, और मैंने कहा इरशाद हकानी साहब मरवाना लोगों को, इन्हें लड़न मारन दो, ये इकट्ठे होके आप क्या पट्टी पढ़ा रहे हैं? तो फिर हकानी साहब, अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे, ही वाज शॉक्ड कि तुसी केड़ी मंतक में क्या मेरे ने डिबेट कर लो, कहते गल ठीक। तो ये मिसाके जमहूरियत, तो ये सारा यही कुछ होना था। कोई टोपी ड्रामा नहीं है, मफादात की जंग है, नफा, मैं उधर भी बढ़ जाऊं, मैं उधर भी बढ़ जाऊं। भाई क्यों? ये सूबे नहीं है, ये राजवाड़े हैं, इसीलिए ये इनको दौरे पड़ते हैं कि छोटे ना हो जाएं। वाइबल यूनिट्स बनाओ, चलो, लेकिन ये सादगी से होना नहीं, ये घी सीधी उंगलियों से। मोहसिन नकवी साहब भी सुन लें, ऐसे नहीं, उंगलियां टेढ़ी करनी पड़ेंगी, वो पता नहीं होनी है कि नहीं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने यह भी कहा कि कश्मीर के हालात का हल पीपल्स पार्टी के पास मौजूद है। कश्मीर ना जाओ शहजादे, अपना सिंध देख, 17 साल से मुसलसल हुकूमत है, कब से शुरू हुए हुए? 58 साल पहले तुम्हारे नाना ने एक नारा लगाया है, वो घर भी मिट चुका जहां ये पार्टी बनी, डॉक्टर मुबशर हसन, मेन बुलवार्ड गुलबर्ग, रोटी कपड़ा मकान। उस 17 साल, तो वो ये तो 67 में बंदा, पाकिस्तान की एवरेज एज नहीं है इतनी, जितनी देर से रोटी कपड़ा मकान बेचे जा रहा है। वोट क्या है? बटोर लो, खरीद लो, छीन लो, 3 तरीके हैं। वोटर
کمال کی بات ہے 71 کے انتخابات، فیئر الیکشن تھا، انفیئر پرائم منسٹر بن گیا، اور ہم بھی، میں بھی رج کے ہی بیوقوف سی، اس بندے کے لیے جیلیں کاٹی، تب عمر ایسی تھی، ہم بھی بک گئے نعروں پہ، تو فلانا ہمارا یہ ہے، تو معیشت ہماری سوشلزم، تو فلانا ٹمکانا، لیکن نہیں، وقت نے سکھا دیا، بتا دیا، آج بھی ندامت ہے اس بات پہ، حالانکہ وہ قابل معافی ایج تھی۔ بہرحال آگے چلو، اپنا سندھ دیکھیں، برا حال تے بنکے دیہڑے۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے سہیل افریدی نے کہا کہ 5 اگست عام جلسہ نہیں، سیمی فائنل ہے، فائنل بھی جلد ہوگا۔ سبحان اللہ بھائی، افریدی صاحب، تہاڈا تو میچ ہی نہیں شروع ہویا، وہ میچ شروع ہی نہیں ہوا، تم سیمی فائنل اور فائنل کی باتیں کر رہے ہو، میچ شروع کب ہوا ہے؟ حد ہو گئی ہے۔ جیڑا بندہ، میرا اب ایمان کا حصہ ہو گیا ہے کہ سیاست میں گھستے ہی بندے کا دماغ سکڑنا شروع ہو جاتا ہے، اس کی ہوس پھیلنی شروع ہو جاتی ہے۔ ہوس اقتدار نہیں ہوتی، وہ بیسیکلی لوٹ مار، ہوس لوٹ مار ہوتی ہے، دماغ سکڑنا شروع ہو جاتا ہے، دل میں اگر درد ہو وہ ختم ہو جاتا ہے۔ یہ میچ تو شروع ہی نہیں ہوا، وہ باہے تو بنا ڈے ہیں، اور سیمی فائنل تے فائنل دیا گلاں کرن ڈے ہیں، پہلے ٹیم تے بنا لاؤ، ساڈے کول تے ٹیم ہی کوئی نہیں۔ چلو اگلی خبر، بیچاری دھکے کھاتی پھر رہی ہے، کوئی شک نہیں حسن صاحب، وہ ٹیم ہوتی بہنوں کو آنا پڑتا سڑکوں پہ، وہ تو انتہائی روایتی قسم کا خاندان ہے ان کا، پٹھان ہے وہ تو، خیر اینی وے آگے چلو۔ مہنگے پیٹرول کے خلاف خواجہ سرا سڑکوں پر آ گئے، کراچی پریس کلب کے باہر بڑھتی مہنگائی کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، پیٹرول کی قیمتیں کم کرو، پیٹرول بم بند کرو کے نعرے لگائے گئے۔ یہ میرا پیغام دینا کہ وہ فاروق صاحب آپ کی سیلری میں سے، چلو میں لمبا نہیں کرتا، 10% کاٹ کے وہ غریب غربا میں تقسیم کر دیں۔ سبحان اللہ بھائی، وہ جنہیں آپ خواجہ سرا کہہ رہے ہو وہی تو مرد ہیں، بلکہ مردوں پہ بھی بھاری ہیں۔ خواجہ سرا کا لفظ استعمال نہ کرو، خواجہ سرا وہ ہوتا ہے جو ظلم تو سہتا ہے مگر سی بھی نہیں کرتا، مصرا کچھ اور ہے، جو ظلم تو سہتا ہے بغاوت نہیں کرتا، قتیل چھپائی تے بھی مقدمہ بنا دیو۔ اسی تو اقبال نے بھی سینسر کیتا ہے، کبھی سنا ہے کبھی شعر یہ ٹی وی شی وی پہ، جس کھیت سے دہقاں کو میسر نہ ہو روزی، اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو جلا دو۔ یعنی ذہنی طور پہ اتنے پست ہیں، جس کو شاعر مشرق و مغرب و شمال و جنوب سارا کچھ ہی، اس کے شعر سینسر ہوتے ہیں۔ یہ خواجہ سرا نہیں ہیں جنہوں نے پروٹیسٹ کیا ہے، یہ خواجگان ہیں۔ ایسا ایک خواجہ نام نہاد 10 مردوں پہ بھاری۔